अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन है, ईमान का हिस्सा है और ईमान को जिला और शिफा बख्शने का मरकज़ है। करबला मौला में मौजूद हैं। आज 5 सफ़रुल हुज़्न 1445 हिजरी कमरी है। यौम शहादत बीबी सकीना बिनतुल हुसैन अलैहिस्सलाम, जिन्हें ईरान और इराक़ में बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैहा के नाम से याद किया जाता है, उनकी शहादत का दिन है। 22 अगस्त 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1257 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। मंगल का दिन है। 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद हैं। आज इंशाअल्लाह शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम कामरान कामी साहब जद्दा सऊदी अरब से और मनकबत खां आवाज़ मिदहत अली हैदर साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का हर नेमत पर शुक्र लाजिम है, वाजिब है, और इंसान को जब इन नेमतों का एहसास हो जाए तो शुक्र और ज़्यादा करना चाहिए, क्योंकि शुक्र से नेमतें दायमी हो जाती हैं और नेमतों को बका मिल जाती है। लिहाजा नेमतों का शुक्र करते रहना चाहिए। और अल्लाह तबारक व तआला की सबसे बड़ी नेमत मार्फत है, जिसका लाजिमा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम है। अगर इस नेमत उज़्मा की बुज़ुर्गवारी और पाकीज़गी और इसकी बरक़ात का एहसास हो जाए तो इंसान को चाहिए कि और ज़्यादा शुक्र करे, क्योंकि ये वो नेमत है जो हर किसी को नसीब नहीं होती। इसको अपना नसीब और मुक़द्दर और हकीकत व मुस्तक़बिल बनाने के लिए पेश खैमे की ज़रूरत होती है, और वो पेश खैमा माँ बाप की तहारत होती है, रिज़्क़ हलाल होता है, जिसके बाद अहले बैत अलैहिस्सलाम की ये मोहब्बत और ज़िक्र नसीब हो तो इंसान को एहसास होता है कि ये बहुत बड़ी नेमत है। नेमतें अल्लाह की बहुत ज़्यादा हैं, गिनती से बाहर हैं, एहसास से बाहर हैं, हद से बाहर हैं, शुमार से बाहर हैं, ज़िक्र से बाहर हैं और बयान से बाहर हैं। लेकिन अल्लाह ताला की सब नेमतों का मुरक्कब और निचोड़ और माखज़ अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। आज का दिन बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की शहादत का दिन है। कौन सी बीबी? तारीख़ में 3 बेटियों का ज़िक्र बड़ी गुर्बत के अंदाज में हुआ है। एक नबी की बेटी है, एक अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की बेटी है, और एक मौला हुसैन की बेटी है। इनका ज़िक्र बड़े दर्द से हुआ है। तीनों बेटियां ज़ख्मी हालत में गई हैं, तीनों बेटियां गुर्बत की हालत में गई हैं, तीनों बेटियां तन्हाई की हालत में गई हैं, तीनों बेटियां परेशानी की हालत में गई हैं, तीनों बेटियां अपने वक्त में जुल्म देखती हुई गई। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मनकबत खां जनाब आवाज़ मिदहत अली हैदर साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम सरकार, क्या हाल है? जनाब अली हैदर साहब, मेरी आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? जी सरकार, मुझे वालेकुम सलाम, मुझे बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। कैसे हैं आप?
अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। या क्या हाल है अली सरकार, आप कैसे हैं? या अली मदद, तोहफा या अली मदद, क्या हाल है आपके? करम मौला का एहसान, आपकी दुआ है। आप सुनाइए, आप कैसे हैं? खैर आफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखें। सफ़रुल हुज़्न है आज, 5 सफ़रुल हुज़्न को इराक़ में शहादत बीवी रुकैया जी ने कहा जाता है, बीवी सकीना सलामुल्लाह अलैहा हैं, उनकी शहादत का दिन है। आपकी खिदमत में और मिल के मौला की बारगाह में तसलियत व ताज़ियत पेश करते हैं। आप फरमा रहे थे आपके 2 माह अजीज़ की तबीयत ख़राब है, दुआ गो हूँ खुदावंद मुताल उन्हें भी सेहत कामिला अता फरमाए। मौला जी आपको बिल्कुल हमेशा। आमीन, बिल्कुल। मैं अपने इस प्रोग्राम की तवज्जुह से पहले तो ये है कि आपकी और आपकी पूरी टीम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने इस नाचीज़ को याद रखा, इस सवाब को शामिल किया। परवरदिगार आपकी और आपकी पूरी टीम की तौफीक़ात मज़ीद इजाफा फरमाए। और मौला आप ही इस नौकरी को कबूल तो कर ही चुके हैं, तभी आप उनके दयार में बैठ के प्रोग्राम कर रहे हैं। मज़ीद इंशाल्लाह आप लोग को इसमें जो है तरक्की अता करे। बिल्कुल, मेरा अभी छोटा भांजा है मोहम्मद मुर्तज़ा, जो लोग सुन रहे हैं और आप खुद इतने मुक़द्दस जगह पर हैं, दुआ करिएगा परवरदिगार उसको मोहम्मद वाले मोहम्मद शहज़ादे के सदक़े में, क्योंकि उनके सदक़े में ही नसीब हुआ है, परवरदिगार शहज़ादे के सदक़े में उसको जल्द से जल्द सेहत अता फरमाए। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखें। जी आप सलामत रहें सरकार। 4 मिसरे आगाज़ कलाम में पेश करूंगा करबला की सरजमीन के हवाले से। शायर माशाअल्लाह, वजाब नायब फलोरी साहब का कलाम से 4 मिसरे हैं। इनायत। दुरूद का नजराना पेश करें मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद मुहम्मद व अज्जिल फरजहum। यही जमाते कुल मुरसलीन ठहरी है, यही जमात कुल मुरसलीन ठहरी है, यहीं पे हसरत उम्मुल बनीन ठहरी है। वाह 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 वाह। ये करबला है, अदब से इसे सलाम करो, इसी जमी की बदौलत जमीन ठहरी है। वाह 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 वाह, कमाल। वाह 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 वाह, बेशक। वाह वाह वाह। इसी जमीन की बदौलत जमीन ठहरी है। वाह वाह। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद मोहम्मद व अज्जिल फरजहum। मौला की बारगाह में खराज तहसीन पेश करने के लिए शायर जनाब खबर हसन खबर के कलाम से एक बदलाव चना शाद इंशाल्लाह पेश करने के साथ हासिल करूँगा। बिस्मिल्लाह। जीते हैं कैसे हमको बताया हुसैन ने, जीते हैं कैसे हमको बताया हुसैन ने, वाह। जीते हैं कैसे हमको बताया हुसैन ने, और लब्बैक या हुसैन सिखाया हुसैन ने। वाह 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 वाह। अरे लब्बैक या हुसैन सिखाया हुसैन ने। अल्लाह। शायद कॉल ड्रॉप हो गई। हेलो जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, इनायत।
جی کیا ہے خدا یہ ہم کو خدا ہی بتائے گا، کیا ہے خدا یہ ہم کو خدا ہی بتائے گا، واہ کیا ہے خدا یہ ہم کو بتایا حسین نے، واہ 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 جیتے واہ ہیں کیسے ہم کو واہ بتایا حسین نے۔ سبحان اللہ، اور سرکار اگلا شعر دیکھیے گا، بسم اور اللہ۔ خاص اس یقین کے ساتھ کہ یہ پرچے ازائے حسین جو ہے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو کہ ہر قوم و ملت کے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم ہے اتحاد بین المسلمین کا، کہ ہر قوم کو حسین نے، ہر قوم کو حسین نے بخشا ہے حوصلہ، واہ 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 ہر قوم کو حسین نے بخشا ہے حوصلہ، ارے دیکھا نہیں ہے اپنا پرایا حسین نے، واہ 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 جیتے واہ ہیں کیسے ہم کو بتایا حسین نے، واہ اور ہونے دیا نہ دین میں شامل یزید کو، واہ واہ ہونے دیا نہ دین میں شامل یزید کو، انبیاء کو آج بچایا حسین نے، واہ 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 جیتے ہیں کیسے ہم کو بتایا حسین نے۔ بطور واہ خاص واہ موجودہ دور کے حالات پر یہ شعر پیش کروں سرکار، کچھ لوگوں نے اپنی مجلسیں صرف اس لیے پوسٹ پون کر دی کہ وہ عزاداری میں اس طرح تبرک یا وطن نہیں کر سکے، مولانا صاحب کی توفیقات میں اضافہ کرے۔ سرکار شعر پیش کر رہا ہوں بسم کہ اللہ۔ آئین مجلسوں کے تبرک میں کچھ کمی، آئین مجلسوں کے تبرک میں کچھ کمی، ارے کھانا معیشتوں کو کھلایا حسین نے، واہ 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 جیتے واہ ہیں کیسے ہم کو بتایا حسین نے۔ مختص بلا خوشی پیش کر رہا ہوں مولا غازی کے چاہنے والوں کی بارگاہ میں بسم اللہ۔ کہ پنجے پہ جب الہم کے رکھا ہاتھ یوں لگا، واہ پنجے پہ جب علم کے لگ رکھا ہاتھ یوں لگا، جیسے کہ مجھ سے ہاتھ، جیسے کہ مجھ سے ہاتھ ملایا حسین نے، واہ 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 جیتے ہیں کیسے ہم کو واہ بتایا حسین نے، اور جتنا تھا علم ہم کو فرش عطا سے ملا، ہم کو قمر لکھایا، ہم کو قمر لکھایا، پڑھایا حسین نے، جیتے ہیں کیسے ہم کو بتایا حسین
نے واہ، محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. منفرد انداز، پیاری آواز اور اچھے کلام کو مولا کی بارگاہ میں آپ نے ہدیہ فرمایا. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. یہ تھے ہمارے ساتھ محترم المقام جناب منقبت خان آواز مدحت علی حیدر صاحب کراچی پاکستان سے. سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی اسی طریقے سے ولا کے پھول مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرماتے رہیں گے. انسان کے لیے ہر دن گزرنے کے ساتھ چند چیزوں کی ندا دیتا ہے. ایک یہ کہ آپ نے کیا پایا، ایک یہ کہ آپ نے کیا کھویا، ایک یہ کہ آپ کو کیا پانا ہے اور کیا پانے کی تلاش کرنی ہے اور کس طریقے سے تلاش کرنی ہے. لہذا رات کا وقت ہو رہا ہے، ہم نے اپنے مستقبل کے بارے میں، حال کے بارے میں، ماضی کے بارے میں خود فیصلہ کرنا ہے. اخلاص طلب کرنے کے لیے مولا سے توسل کیا جاتا ہے. ہر امر میں کوئی بھی حاجت ہو، نیاز ہو، ضرورت ہو، انسان کو چاہیے توسل کو ترک نہ کرے. توسل کے کافی سارے طریقے ہو سکتے ہیں. ایک مولا کا وسیلہ دینا، ایک مولا کو اس نسبت سے کہ اللہ نے انہیں عنایت فرمایا ہے ان سے مانگنا، یا یہ کہ اہل بیت علیہ السلام کے بتائے ہوئے فرمان کے مطابق، قرآن کی آیت کے مطابق کسی کی ہیلپ کرنا، مدد کرنا، کمک کرنا، استمداد کرنا، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توسل شمار ہوتا ہے. کسی بھولے ہوئے کو، بھٹکے ہوئے کو اس کی منزل مقصود کا راستہ دکھانا، یہ بھی انسان کا توسل شمار ہوتا ہے. انسان کا استغفار کرنا، یہ بھی توسل شمار ہوتا ہے. غریب کو، بھوکے کو، پیاسے کو، محتاج کو، ضرورت مند کو کھانا کھلانا، پانی پلانا، یہ بھی توسل شمار ہوتا ہے. اور توسل کرتے وقت انسان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کم توسل ہے یا زیادہ توسل ہے. ہر وقت توسل کو یاد رکھنا چاہیے، توسل کرنا چاہیے، توسل کو اپنا شعار بنا لینا چاہیے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان، کوئی وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب انسان کو اس توسل کی اشد ضرورت ہوتی ہے. ویسے تو ہر وقت ضرورت ہے، لیکن کچھ گھڑیاں انسان کی زندگی میں ایسی بھی آ جاتی ہیں جن میں انسان کو توسل نہایت ہی ضروری ہوتا ہے. مثلا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کرنٹ لگنے سے انسان بچ جاتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے حادثے میں گرنے سے بچ جاتا ہے، کبھی حادثہ ہو کے فوت ہونے سے بچ جاتا ہے، کبھی چھری چلا رہا ہے ہاتھ کے کٹنے سے بچ جاتا ہے. انسان کو مختلف موضوعات خود سوچتے رہیے کہ کچھ ایسے نازک مراحل ہوتے ہیں، ان میں اپنے آپ میں سمجھتے ہیں ہم بہت پائیدار ہیں، لیکن وہاں پر توسل بہت کارگر ہوتا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ذکر پیش کرنے کے لیے موجود ہیں شاعر اہل بیت علیہ السلام کامران کامی صاحب، جدہ سعودی عرب سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جاوید صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ کرم مولا کا احسان، یا علی مدد. آپ سنائیے. کام ہے مالک کا، آپ کی دعائیں ہیں، اور میں شکر گزار ہوں آپ کا اور آپ کے چینل کا کہ جنہوں نے مجھے اپنے اس متبرک پروگرام کے اندر جو ہے وہ شرکت کا موقع فراہم کیا. مولا آپ کو، آپ کی ٹیم کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے. آپ بھی سلامت رہیں. میں آپ کا شکریہ اس معنی میں کروں گا کہ آپ نے ہمیں ثواب میں شریک فرمایا. یقیناً آپ کے ہاں نیٹ کا اور یہ اسکائپ کا استعمال بہت سخت امر ہے، اور آپ نے اتنی جستجو سائی جو کی ہے، اس کا میں آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے مولا کی بارگاہ میں ہمیں ثواب میں شریک کیا ہے. آپ وہاں پر رہتے ہوئے کس طریقے سے مجالس وغیرہ انجام دیتے ہیں؟ جی دوبارہ کہیے گا ذرا. میں آپ وہاں پر سماعت نہیں کر رہتے پایا. ہیں تو عزاداری وغیرہ، مجالس، محافل، کوئی امام بارگاہ ہے، کہاں پر انجام دیتے ہیں؟ مولا کا ذکر کہاں نہیں پر؟ بس وہ اپنے ہی جیسے دوست احباب مل کے جو ہے وہ سلسلہ کر لیتے ہیں، محافل کے حوالے سے بھی، مجالس کے حوالے سے بھی. ماشاء یہ اللہ، ہے کہ کبھی کسی دوست کے ہاں، کبھی کسی دوست کے ہاں ماشاء اللہ، محفل منعقد ہوتی رہتی ہے. ماشاء اللہ. یہ سلسلہ بس یہ ہے کہ جو اپنے ملکوں میں بات ہے وہ تو خیر نہیں ہے، مگر ہاں، یہ ہے کہ بس. مولا کا ذکر چل جی رہا ہے. ماشاء اللہ.
बिल्कुल। मौला सलामत रखे। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, दुआ गो हूँ आप भी करबला मौला में जल्द तशरीफ़ लाएं और ये अपने प्रोग्राम में, जो कि आपका ही प्रोग्राम है, आइए इसमें मैं आपको दावत देता हूँ, जल्द आए मौला की बारगाह में और इसमें भी आकर पढ़िए। इस वक्त वहाँ से आपकी आवाज़ मदीना मक्का, यकीनन मोमिनीन का दिल धड़कता है वहाँ पे, लेकिन मदीना और मक्का को जिस चीज़ ने जिला दी है वो करबला मौला है। मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ मौजूद है, चाहूँगा हदिया अकीदत मौला की बारगाह में हदिया कीजिए, बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। जज़ाकल्लाह। मैं इंशाअल्लाह एक नात के शेर से मैं अपने कलाम की इब्तिदा करूँगा। माशाअल्लाह। मैं इश्क़ नबी में, मैं इश्क़ नबी में जिए जा रहा हूँ, मैं नाम मोहम्मद लिए जा रहा, वाह वाह, मैं नाम मोहम्मद लिए जा रहा है। इश्क़ नबी का ये एजाज देखो, है इश्क़ नबी का ये एजाज देखो, मैं दुनिया में कौसर पिए जा रहा वाह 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 वाह, कमाल, वाह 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 वाह, लिए जा रहा। और जावेद भाई, इस कलाम का बड़ा खूबसूरत शेर मैं आपकी समात पे नजर कर रहा हूँ कि तसव्वुर में आका के रोजे की जान, तसव्वुर में आका के रोजे की जानिब हवा बन के मैं तो, हवा बन के मैं तो उड़े जा रहा दिए जा रहा। और एक मैसेज जो रसूलुल्लाह का ने हमें दिया, पूरी उम्मत मुस्लिमा को दिया, वो मैसेज आपके चैनल से मैं पेश करने लगा हूँ कि नबी पाक ने फरमाया कि रखो अहले बैत नबी से मवादत, रखो अहले बैत नबी से मवादत, है हुक्म नबी ये कहे जा रहा हूँ, वाह वाह दिए जा रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कि मुर्तजा के दर की मुझको नौकरी अच्छी लगी, मुर्तजा के दर की मुझको नौकरी अच्छी लगी, इश्क हैदर में जो गुजरी जिंदगी अच्छी लगी, और दिल नहीं मिलता अदुए हैदर करार से, दिल नहीं मिलता अदुए हैदर करार से, बस अली वालों से मुझको दोस्ती अच्छी लगी। वाह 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 वाह। क़िबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अकीदत में बारे में नजराना अकीदत पेश करने लगा हूँ। दो शेर इमाम आली मकाम के हवाले से पेश कर रहा हूँ, बिस्मिल्लाह। अगर आप मेरी आवाज को समाअत फरमा रहे हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, इनायत। जावेद भाई, आपको आवाज आ रही तो रिप्लाई जी कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइए, हम मुतवज्जे हैं आपकी जानिब। पूछता क्या है क्या हुसैन का है कि कानून मशीयत का शनासा ऐसा, कानून मशीयत का शनासा ऐसा, कौसर हो जो कदमों में तो प्यासा ऐसा, देख के फख्र करते थे रसूल सकलैन, देख के फख्र करते थे रसूल सकलैन, कि तकदीर से मिलता है नवासा ऐसा, पूछता क्या है क्या हुसैन का है, पूछता क्या है क्या हुसैन का है, पूछता क्या है क्या हुसैन का है,
ارے سب خدا کا خدا حسین کا ہے، واہ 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 واہ، سبحان سب اللہ، خدا واہ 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 کا واہ، جیو، خدا واہ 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 حسین کا ہے۔ واہ، اور شعر دیکھیے گا کہ بسم دو اللہ، ہی در ہیں جو بند ہوتے نہیں، واہ دو ہی در ہیں جو بند ہوتے نہیں، ارے ایک خدا دو واہ سرا واہ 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 حسین کا واہ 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 واہ، ہے، سبحان اللہ، واہ واہ پوچھتا واہ واہ، کیا جیو، ہے، کیا واہ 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 واہ، حسین کا ہے۔ سبحان اللہ، واہ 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 اور واہ، شعر سماعت کیجیے گا بطور کیا خاص پیش کہنے کر ہیں، رہا ہوں واہ واہ واہ، کہ جس کو چاہے گا بخشوائے گا ہر، جس کو چاہے گا بخشوائے گا ہر، واہ ارے کیونکہ بخشا ہوا حسین کا ہے، واہ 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 پوچھتا کیا واہ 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 واہ، ہے، کیا حسین کا ہے۔ واہ واہ واہ، ترین صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ محمد۔ قبلہ اگر آپ کہیں تو مصائب کی ذیل میں کلام سنا دوں، اگر آپ بسم اللہ، آپ کے پاس 3 منٹ ہیں عنایت، 2.5 منٹ ہیں آپ کے 3 پاس، منٹ ہے میرے پاس؟ بسم اللہ بسم اللہ، عنایت۔ جی اچھا۔ اے میرے باپ شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے بھائی کی، شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے بھائی کی، بہت محبت کے ساتھ، بہت شوق کے ساتھ جذبے کے ساتھ شرکت فرما رہے تھے، لیکن شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ بہرحال ہم بڑے شوق سے اسے سماعت کر رہے تھے۔ آپ کی یہ جو کال ڈراپ ہوئی ہے، انشاءاللہ میری خواہش رہے گی کہ میں دوبارہ دعوت دوں اور آپ کو مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے مولا کی بارگاہ میں دعوت دینے کا شرف حاصل کروں، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی اسی محبت اور اسی فرط جذبات اور جوش ولا کے ساتھ آپ شرکت فرمائیں گے اور اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ خداوند متعال آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام لکھتے رہیں، کہتے رہیں، مومنین کے دلوں کو اہل بیت علیہ السلام سے مائل کرتے رہیں۔ یہ تھے شاعر اہل بیت علیہ السلام کامران کامی صاحب جدہ سعودی عرب سے۔ خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ اللہ اکبر۔ آج یوم شہادت بی بی رقیہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا تھا، اور بی بی کی مصیبت ہر کسی پر آیا ہے۔ وہ بی بی جو تمام بیویوں کے دردوں کا مرقع بیان کرتی نظر آتی ہیں، اپنی دادی کے زخم، اپنی پھوپھی کے زخم اور اپنے زخم، اپنے درد بیان فرماتی نظر آتی ہیں۔ وہ بی بی جو اپنے بابا سے جدا ہوئی، بھول نہ سکیں، تنہائی میں بھی بابا کو یاد کرتی رہیں، اور اس تنہائی میں بابا کے ذکر کو نوحہ بنایا۔ بی بی کے توسل سے آئیے اپنے وقت کے امام کو یاد کریں۔ ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج۔ سے